फेस बुक पर अनगिनत आईडीज बनाए। बेशुमार लड़कों से दिन चढ़े तक बातें करना इसका पसंदीदा तरीन मशवरा बन चुका था। नामहरम के साथ बातें करना इसे नशे की तरह उसे खुद में इस तरह से जकड़ चुका था कि वो रफ्ता रफ्ता उसके शहर में मुबतला हो चुकी थी। शुरू में इसे ऐसा करने में मजा आने लगा। हर वक्त वो इसी नशे में मदोश रहने लगी। इस नशे से उसे सबूर आने लगा। नामहरम से बातों का मजा इसकी रगों में उतरने लगा। जिस दिन इसे ऐसा करने का मौका न मिलता वो बेचैन रहती। इंटरनेट दोस्ती ऐसी अनजानी दोस्ती की दलदल है जिसमें इंसान एक बार गिर जाए तो वो इस दलदल में धंसता ही चला जाता है। एक ऐसी काल कोठरी जिसमें से बाहर आने का कोई रास्ता नहीं होता। मिलता है तो अस्त्राब बेचैनियां, सिर्फ व सिर्फ रसवाई। और जब इंसान को होश आता है तो न तो इसकी दुनिया सलामत रहती है न दे, अलबत्ता उम्र भर का पछतावा और गुनाहों का बोझ जरूर रह जाता है जो कब्र तक इसके पीछे जाता है। इन सब के साथ साथ नीना से भी इसकी दोस्ती को 1 साल का अरसा हो चुका था। वो इसकी बहुत अच्छी दोस्त बन चुकी थी। फरवा की हर पसंद नापसंद से वाकिफ, इसके कहीं भी आने जाने के वक्त से आज किसने क्या खाया क्या प्या वर्ष की हर छोटी से छोटी बात से नीना हर वक्त बाखबर रहती। हेलो फरीन, कैसी हो? नीना ने पूछा। मैं ठीक, तुम सुनाओ? फरवा ने कहा, कल मुझे मिलना है तुमसे। कल तुम छत पर आना, फिर हम मिल लेंगे। फरवा ने कहा, नहीं, छत पर नहीं, जरा करीब से मिलना है। फिर क्यों हो तो जवाब क्यों नहीं दे रही? नीना ने कहा, तुम्हारी इस बेतक की बात का क्या जवाब दो? फरवा ने कहा, कल तुम्हारी यूनिवर्सिटी के बाहर आऊंगा, वहां से कहीं चलेंगे। तुम नीना ही हो ना? तुम मेल बंद कर क्यों बात कर रही हो तुम मुझसे? उसने हैरानी से पूछा। तुम कहीं मुझसे मजाक तो नहीं कर रही? इसने टाइप किए सेंड किया। नहीं, इस वक्त मैं मजाक के मूड में नहीं। उधर से जवाब आया। फरवा ने इसका मैसेज पढ़ते ही ऑफलाइन हुई। दूसरी तरफ किसने जब इसे ऑफलाइन होते देखा तो मुस्कुरा कर फोन उछाला और फिर महारत से इसे दोबारा खींच किया। अस्पिस रात का दूसरा पहर शुरू हो चुका था। हर तरफ खामोशी का राज था। सर्दी की वजह से सब जल्दी ही सो जाते और हॉस्टल में तो 9 बजे ही इनकी सख्त वार्डन के उसूलों के मुताबिक होकर आरंभ होता। रोज इसका आना और इसकी मफलूस महक का कमरे में बिखर जाना, वो शायद इन सब की आदि होती जा रही थी। मगर आज पहली बार हवा कि वो अपने मखसूस वक्त पर न आया तो उसका ध्यान इसकी तरफ था। इसी के बारे में सोच रही थी कि अचानक इसके करीब से मोबाइल बजने की आवाज आई। मेरा मोबाइल तो टूट चुका है, फिर ये किसके फोन की आवाज है? इसने सोचा। फिर से बेल हुई तो उसने अंधेरे में ही इसकी आवाज महसूस करते हुए कि कहाँ से आ रही है। अपने बिस्तर पर हाथ फेरा तो इसके तकिए के करीब मोबाइल फोन पड़ा मिला। इसने चमकती हुई स्क्रीन पर देखा तो प्राइवेट नंबर लिखा हवा नजर आया। उसने फोन काट कर साइड पर रखा। फिर से आती बेल पर इसने यस पर परीज करते हुए फोन कान से लगा तो लिया, मगर खुद खामोश रही। दूसरी तरफ से भी जामद खामोशी, सिर्फ सांस लेने की मध्यम आवाज आ रही थी। चंद लम्हों बाद यू मस्ट मी, दूसरी तरफ से इसकी गंभीर आवाज आई। उसने हैरत से फोन को कान से हटा कर देखा। उसे कैसे पता चला? कॉल कट करते हुए फोन ऑफ करके तकिए के नीचे रखा और गहरी सांस लेते हुए अपनी तेज होती धड़कनों पर काबू पाने लगी। हस्तिस कुछ दिनों बाद टेस्ट सेशन शुरू होने वाला है। सेहत की शादी की वजह से कुछ तापक मसल है, उनके नोटिस बनाने पड़ेंगे। हज़ार ने कहा, तुम दोनों मिलकर बना लो, फिर हम सब को भी दे देना। हसान ने अजान और सिमर को कहा, हाँ यार, तुम दोनों क्लास के टॉपर्स किस मर्ज की दवा हो जो हमारे लिए इतना नहीं कर सकते। हारून बोला, ठीक है, तुम दोनों यहाँ बैठकर नोटिस बनाओ, हम जरा यूनिवर्सिटी घूम कर आते हैं। इन सब के जाते ही सिमर अजान से की तरफ मतवज्जा हुई। अजान, वो मुझे तुम्हें कुछ बताना है। कहो, क्या बात है? अजान ने इसकी तरफ देखते हुए पूछा। कुछ ही दिनों में मुहर्रम शुरू होने वाले हैं और रात के वक्त मजलिस हवा करेगी। मेरे बाबा और भाई भी बाकायदगी से वहाँ जाते हैं। तुम्हें भी मैं वहाँ का पता बता दूंगी। तुम फिर वहाँ जाकर मेरे बाबा और भाई से जरा अपने तौर पर मेल जोल बढ़ाओ, कुरान से मलोगे और जान पहचान बढ़ाओगे तो ही बात आगे चलेगी। उसने अपने तहत से मशवरा दिया। ठीक है, इसने लंबी सांस लेते हुए हामी भरी। क्या हुआ? इसने अजान की अफसरदगी महसूस की तो बोली, नहीं, कुछ नहीं, बस वैसे ही मैं जाऊंगा। इसने सिरमल को तस्वीर दी। पिस की सुबह आँख खुली तो खिड़की से धूप छन छन के अंदर आ रही थी। पूरा कमरा रोशनी में नहाया हुआ था।
باہر کھڑکی سے آتی گاڑیوں کی آتی آواز اور پرندوں کی چہچہاہٹ سے صاف اندازہ ہو رہا تھا کہ اچھا خاصا وقت گزر چکا ہے۔ اس نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو منہاج شیشے کے سامنے تیار کھڑا تھا، اپنی شرٹ کے کف لینس لگا رہا تھا۔ وہ بستر سے اٹھی تو منہاج نے اسے بڑھ کر دیکھا۔ آپ صبح صبح تیار ہو کر کہاں جا رہے ہیں؟ سیرت نے اپنے بالوں کو سمیٹ کر ان کو جوڑے کی شکل میں باندھا۔ ایک ضروری کام ہے، ہاسپٹل میں وہیں جا رہا۔ اس نے اپنے بالوں کو شیشے میں دیکھ کر دوبارہ سے سیٹ کیا۔ شادی کے دوسرے ہی دن بیوی سے زیادہ بھی کسی کو ضروری کام ہو سکتا ہے کیا؟ اس نے ناراضگی سے اس کے جانے پر منہ پھیلایا۔ لگتا ہے ڈاکٹری بھی خشک، پڑھائی کر کے دماغ بھی خشک ہی ہو گیا ہے۔ لگتا ہے ڈاکٹری کی خشک پڑھائی کر کے دماغ بھی خشک ہو گیا ہے، اس نے پنجابی زبان استعمال کرتے ہوئے کہا۔ پہلے تو وہ اس کی پنجابی پر حیران ہوا، پھر اس کے بولے گئے جملے پر تبلایا۔ یہ تم نے پنجابی کہاں سے سیکھی؟ منہاج نے ابرو اٹھا کر تیکھے لہجے میں اس سے سوال کیا۔ جس نے پنجاب میں رہتے ہوئے پنجابی نہیں سیکھی لعنت ہے اس پر، اس نے سر جھٹکتے ہوئے کہا۔ اور کیا پنجابی بولنے پر بین ہے؟ اس نے الٹا عرصی سے سوال کیا۔ ویسے جب میں موڈ میں ہوتی ہوں تب بولتی ہوں، اس نے اتار کر کہا۔ کچھ نہیں ہو سکتا تمہارا گڑیا۔ منہاج نے تعصب سے سر ہلایا۔ اب آپ کب تک مجھے گڑیا سمجھتے رہیں گے؟ اس نے جھنجھلا کر کہا۔ شام کو تیار رہنا، تمہارے گھر جا کر بکس پہ آئیں گے۔ کل سے یونیورسٹی سے آؤٹ کرو، اسے کہتے ہی کمرے سے باہر نکلا۔ سیرت نے اس کمرے سے باہر جاتے ہی زور سے دروازہ بند کیا۔ کہیں یہ میری ان تصاویر والی بات کو لے کر تو مجھ سے بدنظر نہیں جو مجھ سے ایسا سلوک کر رہے ہیں، اور کھوکھو نے ان سے میری زبردستی شادی کروائی ہو، اس نے سوچا۔ منہاج جو اس کے زور سے دروازہ بند کرنے پر مسکرایا اور سوچنے لگا، میری اس کی عمر میں کتنا فرق ہے۔ شہید گڑیا نے اپنے والدین کے دباؤ میں آ کر مجھ سے شادی کی ہے، اور ان کے ہی کہنے پر مجھ سے اچھا رویہ رکھنے پر مجبور ہے۔ یونیورسٹی راف ہونے پر سنہارو اور رضان تینوں بوائز ہاسٹل کی طرف بڑھ گئے۔ سینل عیراف اور منک ایک دوسرے کو ویلا حافظ کہہ رہی تھی کہ سامنے سے عیسیٰ کو آتے دیکھا جو ان کی طرف ہی آ رہا تھا۔ وہ ان کے قریب آتے ہی عیراف کا ہاتھ تھامے جہاں یونیورسٹی کی بس کھڑی تھی اس کے پاس لے گیا۔ سینل نے منک کی طرف دیکھا۔ تم نے میرے ساتھ جو اس دن کیا اچھا نہیں کیا، اس نے عیراف کی آنکھوں نے دیکھتے ہوئے سب لہجے میں کہا، اور تمہیں میں پہلے بھی کتنی بار سمجھا چکا ہوں ان سب سے دور رہنے کے لیے، مگر شاید تمہیں بھی ایک بار کی کہی گئی بات سمجھ میں نہیں آتی۔ اس نے غصے سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، وہ سب میرے دوست ہیں، میں انہیں نہیں چھوڑ سکتی۔ عیراف نے مناتے ہوئے کہا۔ عیسیٰ نے اشتعال انگیزی میں اپنے ایک ہاتھ سے جھٹکا دے کر اس کا سر پاس کھڑی یونیورسٹی کی بس سے دے مارا۔ عیراف کو خلیف عیسیٰ سے اس حرکت کی قطعی توقع نہ تھی۔ چند لمحوں کے لیے اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ منت نے جب یہ سب دیکھا تو وہ آگے بڑھی، مگر سیمل نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے وہاں جانے سے روکا۔ وہ ان دونوں کا آپسی مسئلہ ہے، ہمیں ان میں نہیں پڑنا چاہیے۔ عیسیٰ نے اپنے دونوں ہاتھوں سے اس کا چہرہ کھانگ کر اپنے قریب کیا۔ میں نہیں برداشت کر سکتا کہ تم میرے سوا کسی کو سوچو، کسی کو نہ کرو۔ مجھے مجبور مت کرو کچھ بھی غلط کر جانے کے لیے، اس نے سخت لہجے میں کہا۔ عیراف نے ڈبڈبائی نظروں سے اسے دیکھا۔ میں نے کہا تھا نہ، یہ عیراف کچھ نہیں کرنے والی، تم ویسے ہی اس کی فکر میں مت ڈلو۔ جاؤ تم ہنستے بے فکر ہو کر، میں بھی گھر جا رہی ہوں، سیمل نے منت سے کہا، اور یونیورسٹی بس میں جا کر بیٹھ گئی۔